वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और मोहम्मद अकबर नियाज़ी एक मशहूर शायर, निकात, अदीब और कॉलम निगार हैं। क्योंकि हमने बहुत सी बातें की ना, तो आज हमने सोचा कि थोड़ी सी शायरी के ऊपर भी बात होनी चाहिए। यही फैक्टर मिसिंग था काफ़ी अर्से है ना, बहुत ज़्यादा मिसिंग था। और जिनकी अगर मैं बात करूँ, अदबी खिदमात ने उन्हें उर्दू अदब में नुमाया मकाम दिलाया है। आपका ताल्लुक मियां वाली से है और आपकी शायरी, कॉलम निगारी और तज्ज़िया निगारी ने आपको अदब की दुनिया में ख़ास पहचान दी है। और आपकी शायरी में समाजी मसाइल, इंसानियत और ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं की अक्कासी मिलती है, उस रिलेटेड बात की जाती है। मोहम्मद अकबर नियाज़ी ने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर तज़्ज़ियाकारी के साथ साथ मुतअद्दिद कुतुब भी लिखी हैं, जिनमें सदाबा सहरा और आगाही और मान शामिल हैं। आपकी कॉलम्स भी हैं, मज़ामीन कौमी और अदबी सतह पर भी बहुत ज़्यादा मकबूल हैं। बिल्कुल ऐसी है। अकबर नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद है इन स्टूडियो। अकबर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आप हमारे साथ आए आज सुबह की सोच में, इट्स प्लेजर। अकबर साहब, सबसे पहले अगर शायरी की बात करें, इंट्रोडक्शन तो सारा ही करवा दिया गज़ल ने, लेकिन आपने या आपकी जो शायरी का महवर है वो कौन सा मौजू होता है? जी, शायरी का महवर बेसिकली मैं समाजी मौज़ूआत पर ज़्यादा कलम उठाता हूँ। और उसकी ज़्यादा वजह ये है कि चूँकि जो शायरी या अदब की कोई भी सिन्फ़ हो, वो माशरे में रहने वाले अफराद के ज़हनों तक रसाई करती है। एक पैगाम रसानी का जो एक सिलसिला होता है, तो इस वजह से हमारे माशरे में मुख्तलिफ़ अदवार आते हैं। कभी सकूत, कभी जामद सूरत हाल पैदा हो जाती है, कभी वो बहुत लाइटली माहौल पैदा हो जाता है। अक़वाम पे मुख्तलिफ़ अदवार आते रहते हैं। तो शायर जो होता है वो चूँकि एक माशरे की तामीर और तरक्की में किरदार अदा करने के लिए अहम मतलब उसके सिलसिले होते हैं, तो फिर वो जो माशरा जो है वो कर रहा होता है, वो उसका अक्स होता है, उसका जो लिखना होता है, जो उसकी अल्फाज होते हैं, वो हमेशा उस माशरे का अक्स होते हैं। क्योंकि शायरी बेसिकली हमेशा से ही तहज़ीब व सकाफ़त को लिखती आई है, हमारे माजी को लिखती आई है, मज़हब के हवाले से, नज़रियात के हवाले से, समाज के हवाले से। फिर आपका अपना जो वजूदी कर्ब होता है, मुख्तलिफ़ एहसासात और जज्बात का जो सिलसिला है इंसानी ज़िंदगी में, वो उसका भी बयान उसमें आता है। ठीक है, तो इसी तरीके से जो हम अपने इर्द गिर्द माहौल और माशरे में देख रहे होते हैं, जो हम महसूस कर रहे होते हैं, जो एहसासात होते हैं, उनका बयान भी बेसिकली उसमें वो इन सारी चीज़ों का जो इम्तज़ाज होता है, उसका नाम शायरी और अदब होता है। तो मेरा मौजू मतलब कभी मैं अपने वजूदी कर्ब के हवाले से भी बयान कर देता हूँ, जो मेरे अपने ऊपर बीत रही है, जो मैं फ़ील कर रहा हूँ। इंसान हर्ट होता है ज़िंदगी में, मुख्तलिफ़ रवैये होते हैं जो इंसान को हर्ट कर रहे होते हैं, मुख्तलिफ़ लोगों से आपके मामलात होते हैं, उसके नतीजे में कुछ चीज़ें होती हैं ज़हन में। तो ये बेसिकली माशरे को एक आईना दिखाने वाला सिलसिला होता है। ठीक है, जहाँ कहीं पे भी माशरों में सकूत तारी होता है, जामिद होते हैं, तो वहाँ पे हमेशा ये शायरी या अदब अहम किरदार अदा करता है। चाहे सहाफ़त हो, चाहे अदब हो, ये एक तरह से वो भाई बहन वाला जो रिश्ता होता है, या वो इस तरह का मामला होता है। क्योंकि सहाफ़त जो है वो भी पहले अदब का हिस्सा था। जब तहरीक पाकिस्तान का दौर शुरू हुआ, मौलाना हुसैन आज़ाद और ज़मींदार अखबार निकले, फिर वहाँ पे मौलाना हुसैन आज़ाद के वालिद की वन शहादत भी सहाफ़ती ज़िम्मेदारियाँ अदा करते हुए हुई। तो ये बेसिकली वही होता है कि आप ये साथ साथ चलते हैं। तो ये एक अनअनाउंस्ड मौलम होते हैं एक तरह से, जो इस माशरे को सीधी राह दिखाने वाले लोग होते हैं। जहाँ कहीं पे भी ज़रूरत पड़ती है तो वो लाजमी वो काम करते हैं। तो मेरे भी यही मौज़ूआत अच्छा, अकबर साहब, जिस तरह अभी आपने बताया कि आपकी शायरी में बहुत कुछ बताया जाता है जो हालात व वाक़यात होते हैं, आपने इस करियर का मतलब आगाज़ कब किया? एक तो आप इंसानों तो उसको लिखने का शौक़ होता है, वैसे ही आप बीती भी लिखता है जैसे आपने भी जिक्र किया, तो क्या आप कोई ख़ास इंस्पायर थे किसी से, या फिर शुरू से ही आपको शौक़ था शायरी में आने का या फिर लिखने का? नहीं, मैं जब बचपन में मुख्तलिफ रसायल पढ़ता था, तो मैं उनमें से चीज़ें डायरी में नोट कर लेता था। मुझे अट्रैक्ट करती थी, इट वाज नेचुरल इन मी। तो मैंने पहली चीज़ जो लिखी थी वो मैं 4th क्लास में मैं जब पढ़ता था, तो तब मैंने वो पहली कोई चीज़ लिखी थी। उसके बाद मैंने फिर तो माशाल्लाह बहुत लाइक थे क्या आपने 4th क्लास कलियाँ एक निकलता होता था सफ़ा नवाब का, फूल कलियाँ, तो उसमें मैंने छोटी छोटी सी कहानियाँ लिख के भेजना शुरू की बच्चों की। तो खुद भी बच्चा था, तो वो जो फीलिंग बच्चों की होती है उसी तरह की वो चीज़ें होती थी। उसके बाद फिर मैंने डाइजेस्ट्स में जो है वो कहानियाँ भेजी, कुछ जो उस वक्त ज़्यादा उसका रवाज आम था। तो फिर उसके बाद वो चीज़ें ऐसा ऐसा डेवलप होती गई।
پھر وہ میرے اندر جیسے جیسے میں جوان ہوا تو وہ چیزیں بھی جوان ہوتی گئیں, تو یہ چیزیں پھر آتی گئیں. تو مطلب یہ جو ہوتی ہے انسان کے اندر جو مین جبلتیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے کرٹسی اور ایک ہوتی ہے انگزائٹی. ٹھیک ہے, کرٹسی یہ ہوتی ہے کہ انسان دریافت کرتا ہے چیزوں کو, اور انگزائٹی یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کے اندر کا انتشار ہوتا ہے, اس کی ایسی فیلنگز ہوتی ہیں جو خلفشار, جس کو ہم ڈپریشن بھی کہتے ہیں, جو چیزیں اس کو ہرٹ کر رہی ہوتی ہیں, تو وہ انگزائٹی کے زمرے میں آتے. تو جو لکھنے والے ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کو تھوڑا سا زیادہ محسوس کرتے ہیں عام آدمی سے. بالکل ٹھیک ہے, تو وہ پھر اس انگزائٹی کو جب بیان کریں گے یا وہ چیزوں کو دریافت کریں گے یا پھر وہ سوال اٹھائیں گے چیزوں کے اوپر, بالکل یہ ایسا کیوں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایکچولی جو اس کا مین پرپز ہوتا ہے وہ اس زمرے میں آتا اور ہے. سر آپ نے اتنا زیادہ ایلیبریٹ کر دیا کہ اب مجھے یہ شوق پیدا ہو گیا ہے کہ آپ کا جو اچھا کلام ہے, جو آپ کے دل کے بہت قریب ہے, یا کوئی ایسا شعر ہے یا پھر سب سے پہلا جو شعر آپ نے لکھا اور اس کے بعد آپ کو بہت کامیابی ملی اور بہت خوشی ہوئی, وہ کون سا تھا؟ جی, میں نے اصل میں میری ہر انسان کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو وہ بیان بھی نہیں کر سکتا. شاعری یا ادب ہمیشہ بہت ساری چیزوں کو بیان بھی کرتا ہے, لیکن بہت ساری چیزیں جو ہم بیان بھی نہیں کر سکتے. تو میرا ایک شعر ہے کہ ان کہے درد کی وہ لو ہے تپش ہے ایسی, ان کہے درد کی وہ لو ہے تپش ہے ایسی, چہرہ و چشم و بدن راکھ بنا پھرتا ہے, چہرہ و چشم و بدن راکھ بنا پھرتا ہے. تو یہ ایک ایسا ان کہا درد ہوتا ہے انسان کے اندر جو انسان لفظوں میں بھی بیان نہیں کر سکتا. تو اس صورت میں پھر اس کی شخصیت کے اندر یہ جو راکھ ہے, مطلب وہ اس کا اندر جو دنیا کی عام چیزیں ہوتی ہیں, عامیانہ رویے ہوتے ہیں, اس سے وہ ہٹ جاتا ہے, ان سے وہ دور چلا جاتا ہے. اس کے اندر ایک الگ طرح کی حساسیت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ اس لائن پر, اس راستے پر چلنا شروع ہو جاتا ہے. پھر وہ خود بھی محسوس کرتا ہے, پھر وہ دوسروں کو بھی محسوس کرتا ہے. جو ہمارے ہاں اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ ہم بہت سارے جو تکلیف دہ رویے ہوتے ہیں اس پہ اور زیادہ ٹارچر کرنا شروع کر دیتے ہیں معاشرے میں, جبکہ جو لکھنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ حساس ہوتے ہیں, وہ ان چیزوں کو اور نظریے سے دیکھتے ہیں اور راستے سے دیکھتے ہیں اور وہ اس کو محسوس کرتے ہیں. سر لاسٹلی مجھے یہ بتائیے گا کہ بہت سارے شاعر ہیں, 30 سیکنڈز ہیں ہمارے پاس, وہ جب آتے ہیں نا تو ان کا حلیہ بھی ایسا ہوتا ہے, بڑے اداس حلیہ ہوتا ہے. آپ کا ماشاءاللہ سے دیکھ کے لگتا ہی نہیں ہے کہ آپ شاعر ہیں. ہمارے شاعروں کا کانسیپٹ ہی تھوڑا سا خراب کر دیا تھا انہوں نے. نہیں, اصل میں یہ ہوا ہے کہ ہر وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بہت تبدیل ہوتی ہیں. وقت جو ہے وہ نام ہی تبدیل ہونا, زندگی, رویے اور ماحول, معاشرہ, سب کچھ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہونے والا ہے. تو وہ ایک دور تھا جب وہ درباری شاعر ہوتے تھے اور ان کا مطمع نظر صرف چند پیسے ہوتا ہے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بہت اس میں تبدیلیاں آئی ہیں, اس میں بہت ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور اس میں بہت سارے معاشرے کے پہلو شامل ہو گئے ہیں. تو اب بہت اہم جو ہے زندگی کے افراد ہیں وہ اس فیلڈز میں موجود ہیں جو بہت اعلیٰ مقامات پر ادروائز پروفیشنلی کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اپنی فیلنگز اور جذبات کا بیان کسی نہ کسی صورت کر اکبر نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور شاعری سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ڈسکس کر رہے تھے. ونس اگین تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بہت کچھ تھا آپ سے پوچھنے کے لیے, چونکہ اب 2024 ہے نا, وہ بھی ختم ہونے والا ہے, تو ساتھ ساتھ ہمارے جو سیگمنٹس ہیں ہاں وہ بھی جو ہے وہ اپنے اختتام کی جانب بڑھتا جا رہا ہے. یہاں پر وقت ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے پاکستانی فلم انڈسٹری کے حوالے سے کہ کیا عروج و زوال اس کو اس وقت ہے اور آگے ہم کیسے ایک دم سے جو ہے وہ اس کو بحال کر سکتے ہیں یا پھر جا سکتے ہیں. اسٹے ود اس.